सोचो, एक कौम है जो अल्लाह को जानती भी है, लेकिन फिर भी एक और चीज के आगे झुक रही है। और वो चीज कोई आम बुत नहीं, वो पावर, पैसा और कंट्रोल का सिंबल है। सूरह अस-सफ़्फ़ात में अल्लाह हमें नबी इलियास अलैहिस्सलाम का वाकया सुनाता है। उन्हें भेजा गया एक ऐसी कौम की तरफ जो एक नाम पर दीवानी थी, बाल। और नबी इलियास अलैहिस्सलाम ने बस एक सवाल किया, ऐसा सवाल जो आज भी दिल को हिला देता है। क्या तुम बाल को पुकारते और उसे पूजते हो और सबसे बेहतर पैदा करने वाले को छोड़े देते हो, यानी अल्लाह को? लेकिन रुक जा, बाल की स्टोरी जितनी पुरानी लगती है उतनी ही आज की लगती है। इब्ने कसीर के मुताबिक बाल शुरू में बुत नहीं था, पहले ये एक लक़ब था, आका, मालिक, सरदार। पुरानी ज़बानों में फिर फिनकी लोगों ने इसको एक माबूद बना दिया, कहानियों ने इसे अपना सबसे बड़ा खुदा बना दिया। और नबी इलियास अलैहिस्सलाम के ज़माने तक बादशाह अहब और उसकी बीवी जेज़ेबेल ने बाल की पूजा को मुल्क का सरकारी मजहब बना दिया। उनके पास बाल के 450 रहनुमा थे जो फुल टाइम सरकार से पैसे लेते थे और बादशाह के दस्तरख्वान पर खाना भी खाते थे। ये कोई आम लोग नहीं थे, ये उस जमाने के मशहूर लोग थे जो सोसाइटी को बताते थे कि क्या सोचना है, किसको फॉलो करना है और किसको पूजना है और क्या कुर्बानी देनी है। और बाल क्या वादा करता था? बारिश, फसल, जरखेजी, दौलत, कामयाबी, दुनिया की हर चीज, मालो मता और सब कुछ। लेकिन अब बात अंधेरी हो जाती है, बहुत अंधेरी। लोग बाल को इसलिए नहीं पूछते थे कि वो बेवकूफ थे, वो इसलिए पूछते थे क्योंकि वो डर रहे थे, सूखे से, भूख से, नुकसान से और अपनी जिंदगी पर कंट्रोल खोने से। और यही डर बाल की पूजा को खतरनाक बनाता था। बाल की पूजा में कुर्बानी होती थी, कुछ रिवायतों में सिर्फ जानवरों की नहीं, बच्चों की भी। लोग अपने बच्चों को धात के बड़े बुतों में जला देते थे और ढोल इतनी जोर से बजाते थे कि बच्चों की चीखें दब जाती थी। इसको आग से गुजरना कहा जाता था। पहले ये काम बड़े लोग करते थे और फिर ये ट्रेंड बन गया, फिर नॉर्मल हो गया, फिर ऐसा माहौल बन गया कि जैसे जरूरी हो। बहुत पुराने जमाने की बात है, जब बनी इसराइल अपने अंबिया की हिदायत के बाद भी बार बार दुनिया की चमक और नफ्स की ख्वाहिशों में फिसल जाया करते थे। तौहीद का पैगाम उनके पास था, तौरात का इल्म भी था, लेकिन जब दिल कमजोर होता है तो इंसान हक को भी अपने फायदे के हिसाब से बदल लेता है। इसी दौर में जब बनी इसराइल के कुछ कबीले फिलिस्तीन और उसके आसपास से निकलकर शाम और सीरिया के इलाकों में फैल गए तो उनकी जिंदगी का रंग धीरे धीरे बदलने लगा। नए इलाके, नए लोग, नई रस्म रिवाज और सबसे खतरनाक चीज, पुरानी कौमों की बुत परस्ती का असर। यही से बाल का फितना शुरू होता है। बाल असल में एक आम लफ्ज था जो सेमिटिक और इब्रानी जबानों में मालिक, आका, सरदार, रब जैसा यानी मास्टर, ओनर, प्रोवाइडर के मानी में आता था। अरब में भी ये लफ्ज कभी शौहर के लिए यूज होता रहा। लेकिन जब कोई कौम अल्लाह को छोड़कर किसी और से रिज्क, बारिश, ताकत और बरकत की उम्मीद बांधने लगती है तो एक लफ्ज जो सिर्फ मालिक के मानी रखता था, वही लफ्ज धीरे धीरे खुदा बन जाता है। बाल भी इसी तरह एक नाम से ज्यादा एक सोच बन गया। लोगों को लगने लगा कि हमारी जिंदगी का निजाम अल्लाह के हाथ में नहीं, किसी और ताकत के हाथ में है। और बस यहीं से शिर्क की जड़ मजबूत होती चली गई। फिर उस सोच को एक शक्ल दी गई, एक बुत, एक आइडल की शक्ल दी गई। सीरिया के इलाके में बालबैक के आसपास जब बनी इसराइल का एक कबीला आकर बसा तो उन पर एक सख्त दिल जालिम हुक्मरान मुसल्लत हो गया। उस हुक्मरान को सिर्फ अपनी बादशाहत प्यारी थी, और बादशाहत तब ही चलती है जब लोग डर में रहे और जब लोगों के सर झुके रहे। लेकिन सर सिर्फ तलवार से झुकता रहे तो एक दिन बगावत बन जाता है। सर अगर अकीदे से झुक जाए तो बगावत का रास्ता बंद हो जाता है। हुक्मरान ने इसी बात को समझा और उसने अपनी हुकूमत को मजबूत करने के लिए एक ऐसा मजहबी निज़ाम खड़ा किया जिसमें लोग अल्लाह के बजाय बाल को रब समझे और बादशाह को बाल का निगहबान और रिप्रेजेंटेटिव माने। यानी बुत परस्ती सिर्फ इबादत नहीं रही, वो पावर का निज़ाम बन गई। इस तरह बाल का आगाज हुआ, पहले लफ्ज, फिर सोच, फिर आइडल, फिर रिवाज और फिर निज़ाम। और जब निज़ाम बन जाता है तो सिर्फ आम लोग नहीं, बड़े बड़े प्रीस्ट और सरदार भी उसमें हिस्सा डाल देते। बाल के लिए मंदिर और कुर्बानी के मकाम बनने लगे। लोग उसके सामने झुकते, सजदा करते, नजरों नियाज चढ़ाते, कोई अपनी फसल के लिए, कोई अपने माल के लिए, कोई अपने बच्चे के लिए, तो कोई अपनी इज्जत के लिए। हर किसी की अपनी मजबूरी थी और हर मजबूरी को बाल के दर पर ले जाया जाता। कुछ लोग खौफ से झुकते थे, कुछ उम्मीद से। उनका यकीन ये बन गया था कि बारिश आएगी तो बाल की रजा से, फसल उगेगी तो बाल के हुक्म से, और रिज्क बढ़ेगा तो बाल की खुशी से।
یعنی اللہ کو دور کا خدا بنا دیا گیا اور بال کو روزمرہ کا مالک سمجھ لیا گیا۔ بال کی پوجا کا طریقہ اصل میں صرف ایک بت کے آگے جھکنا نہیں تھا، وہ ایک پورا نظام تھا، ایک کلچر۔ پرانے شام یا کنان کے ماحول میں بال کو اکثر سٹارم اور بارش کا رب اور زرخیزی کا سورس سمجھا جاتا تھا، اس لیے بال کی عبادت زیادہ تر ان چیزوں کے گرد گھومتی تھی جو زمین کو زندہ کرتی ہے۔ بال کی پوجا عام طور پر مندروں اور ہائی پلیسز پر ہوتی تھی، یعنی اونچی جگہیں، پہاڑوں کے قریب یا شہر کے باہر ایسے مقامات جہاں مندر بنا ہوتا۔ لوگ وہاں جا کر بال کے نام پر نظر چلاتے، جانوروں کی قربانی، اناج، آئل، شہد یا شراب جیسی چیزیں۔ روایت اور پرانی قوموں کے آثار میں ایسے آفرنگز کا ذکر ملتا رہتا ہے۔ انسینس جلایا جاتا، دھواں اٹھا کر بال کو راضی کرنے کا تصور ہوتا۔ پریسٹ کا کردار بھی بہت بڑا تھا، وہ ریچولز کرتے، دعائیں پڑھواتے اور لوگوں کو یہ فیل کرواتے کہ بال کا نظام چل رہا ہے۔ بال خوش ہو گیا تو بارش آئے گی اور ناراض ہوا تو قحط آ جائے گا۔ قرآن بال کا ذکر اشارہ کر کے نہیں کرتا، بال کا نام سیدھا سورہ الصفات میں آتا ہے۔ نبی الیاس علیہ السلام کی قوم کے واقعے میں اللہ بتاتا ہے کہ الیاس علیہ السلام ان لوگوں کے پاس بھیجے گئے جو بال کی پرستش کرتے تھے، حالانکہ وہ اللہ کو جانتے بھی تھے۔ الیاس علیہ السلام نے ان کو ایک سوال کی شکل میں دعوت دی جو دین کی جڑ پر لگتا ہے۔ کیا تم بال کو پکارتے ہو اور سب سے بہترین خالق کو چھوڑ دیتے ہو، اللہ کو جو تمہارا رب ہے اور تمہارے پہلے بزرگوں کا بھی رب ہے؟ آج کے دور میں کچھ وائرل کلیمز یہ کہتے ہیں کہ ایلیٹس اب بھی بال کو پاور کے لیے یوز کرتے ہیں اور ایپسٹین فائلز کو پروف کے طور پر دکھایا جاتا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں لیٹسٹ ریلیزز میں بہت زیادہ پیجز آئے اور ایک فیکس جیسی وائر ٹرانسفر ڈاکیومنٹ میں bal.name جیسا کچھ نظر آیا جو واشوویا بینک سے پہلے لکھا ہوا تھا، اور اس کو سٹرینج کہا جاتا ہے۔ اسی طرح کچھ کلیمز بال کو جوئش بلیک میجک پریکٹسز سے جوڑ دیتے ہیں اور کہتے ہیں ایلیٹس آج بھی بلیک میجک ریچولز کرتے ہیں۔ اور کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ بائبل اور قرآن میں اسرائیلی بال کے ساتھ مکس اپ ہے، یعنی اللہ کو بھی مانتے تھے اور بال کو بھی۔ یہ ذکر ہسٹری میں ملتا رہا ہے۔ وقت کا پہیہ ماڈرن ایرا تک آتا ہے اور 2026 میں ایپسٹین فائلز کا بڑا بیچ پبلک ڈومین میں آتا ہے۔ کچھ رپورٹس میں یہ ذکر ہوتا ہے کہ 2017 کے ای میل ریکارڈز میں کعبہ کے کسوہ کے 3 فریمڈ پیسز کے شپمنٹ کا مینشن ملتا ہے، یعنی وہ کالا غلاف جو کعبہ پر ہوتا ہے۔ کچھ آؤٹ لیٹس اسے سیکریڈ کلوتھ پیسز شپڈ ٹو ایپسٹین کے اینگل سے رپورٹ کرتے ہیں، اور کچھ میں UAE لنکڈ انٹرمیڈائریز کا بھی ذکر آتا ہے۔ یہاں تک جو بات آتی ہے وہ ڈاکیومنٹڈ مینشن والی کیٹیگری میں گرتی ہے، یعنی ای میلز میں ایسا ذکر ملنا، لیکن کسوہ کے پیسز اسپریچولی سگنیفیکنٹ تھے، ملینز آف مسلمز کے ٹچ سے گزرے ہوئے، تو پھر یہ چیز سسپیشس لگتی ہے اور یہاں سے وہ سیدھا لیپ مارتا ہے۔ اگر یہ چیز سیکریڈ ہے اور کسی غلط آدمی کے پاس گئی تو ضرور یہ بلیک میجک ریچولز کے لیے یوز ہو رہی ہوگی۔ بس یہیں پہ وہ لائن کراس ہوتی ہے جہاں ایویڈنس ختم ہوتا ہے اور ایزمپشنز شروع ہوتی ہے۔ سیکریڈ چیز کا کسی نااہل یا غلط انسان کے پاس چلا جانا واقعی بہت برا اور گھناؤنا لگ سکتا ہے، لیکن صرف اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ ضرور کوئی جادو یا بلیک میجک ریچول ہوا ہے۔ کچھ اسرائیلی روایتوں میں یہ جادو ٹونا، یہ اوکلٹ تھریڈز کا لنک سلیمان علیہ السلام کے نام سے بھی جوڑا جاتا ہے۔ اسلامک روایتوں میں نبی سلیمان علیہ السلام کا مقام بہت کلیئر ہے۔ اللہ نے ان کو اپنی اجازت سے خاص اختیار دیا، جن، ہوا اور کچھ اسباب پر، لیکن یہ سب اللہ کے حکم اور جسٹس کے ساتھ تھا، جادو کے ساتھ نہیں۔ اور قرآن سیدھا بات کرتا ہے کہ سلیمان علیہ السلام پر سحر کا الزام غلط ہے۔ سحر کا تعلق شیاطین کی تعلیم سے جوڑا گیا۔ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 102 کا سینٹرل پوائنٹ یہی ہے۔ اور پھر کچھ روایتوں میں اور بھی جوڑا جاتا ہے کہ سلیمان علیہ السلام کے بعد شیاطین نے فاربیڈن میجک کی کتابیں چھپا دی اور لوگوں نے بعد میں اسے غلط طور پر سلیمان علیہ السلام کی طرف منسوب کر دیا۔ یہ نریٹو اسلامک تفسیر اور روایت کے اندر وارننگ سٹائل میں آتا ہے۔ اس کا مقصد یہ سمجھانا ہوتا ہے کہ لوگ ہسٹری میں حق کو الٹا کر دیتے ہیں، نبی کا نام استعمال کر کے اپنا باطل علم لیجٹ دکھاتے ہیں۔ پھر کہانی اب ایک اور پرانے، دھندلے اور راز بھرے مقام پر پہنچتی ہے۔ بابل یعنی بیبیلون، ایسا شہر جہاں علم بھی تھا، شور بھی تھا اور فتنوں کی ہوا بھی، اور یہیں سے سحر یعنی حرام بلیک میجک کا ایک امتحان شروع ہوتا ہے۔ پھر قرآن کا ایک سخت لیکن بہت کلیئر پہلو سامنے آتا ہے، ہاروت اور ماروت۔ اللہ نے بابل میں 2 فرشتوں کو ٹیسٹ کے طور پر بھیجا، لیکن یہ ٹیسٹ بالکل لیور جیسا نہیں تھا۔ یہ پہلے دن سے وارننگ کے ساتھ تھا
हर कोई जो उनके पास आता उनको सीधा रोका जाता, जैसे कोई दरवाजे पर खड़ा होकर पहले ही कह दे, सुन लो, ये जो चीज तुम सीखने आए हो ये कोई खेल नहीं, हम सिर्फ एक इम्तिहान है। इस रास्ते पर चले तो दिल भी गिर सकता है और इंसान कुफ्र के करीब पहुंच सकता है, लेकिन फिर भी कुछ लोगों की फितरत तो देखो, जहां वार्निंग होती है वहां भी वो पावर ढूंढते हैं। उनको हिदायत नहीं चाहिए होती, उनको शॉर्टकट चाहिए होता है, उनको अल्लाह से दुआ का रास्ता नहीं चाहिए होता, उनको कंट्रोल का रास्ता चाहिए होता है। और जब इंसान का मकसद कंट्रोल बन जाए तो वो इल्म को भी जुल्म बना देता है। कुछ लोग इस चीज को मिस यूज करते थे, घर तोड़ने के लिए, रिश्ते तबाह करने के लिए, मियाँ और बीवी के बीच नफरत और जुदाई डालने के लिए। यानी वो चीज जो वार्निंग के साथ समझाई गई, इंसान ने उसी को अपने नफ्स का हथियार बना लिया। नेब्यूकुद नेज़्यू के दौर में जब यहूदियों को कैद करके बेबीलोन ले जाया गया तो वो एक ऐसी जगह आ गए जहां राजदार और ब्लैक मैजिक टाइप के आइडियाज और सिंबल्स वाली सोच पहले से मौजूद थी। कुछ रिवायत के मुताबिक वहां रहकर कुछ लोगों पर उस माहौल का असर पड़ा और दीन को सीधी हिदायत की बजाय हिडन नॉलेज और सीक्रेट सिंबल्स नेम्स वाली सोच में समझना शुरू कर दिया। आगे चलकर इसी तरह की एसोट्रिक सोच को कुछ लोगों ने कब्बाला की शक्ल में जमा किया, जहां डिवाइन नेम्स, सिंबल और इन्वोकेशंस का जिक्र होता है। इस्लाम के नज़दीक रूहानी रास्ता दुआ, इबादत, कुरान और सुन्नत से खुलता है, ना कि सिंबल्स और सीक्रेट फार्मूलाज से, पावर निकलने से। इसलिए ऐसी प्रैक्टिसेस को इस्लाम में हराम और शिर्क के करीब समझा जाता है।